आजिज़ से नवाब तक का सफ़र कैसे रहा? पहले तो नाम पे इतराज़ किया कि ये आजिज़ क्या है यार। मैंने कहा फिर अभी उसको बिल्कुल उसके उलट करते हैं। बल्कि चाकर आज़म में तो आपने हुमायूं बादशाह का किरदार भी अदा किया। चाकर के दौर में इसके गुज़र को दिखाया जाए। दुबले पतले और आजिज़ से नज़र आ रहे थे। जो फिल्म अदाकार बड़े मशहूर ज़माना, मैं उसको टोटल सवाने नहीं बनाना चाहता था, उसको ग्लिम्पसेस डालना चाहता था। हमारे पास इस तरह से मौजूदा दौर के अंदर बलुचिस्तान की जो इम्पोर्टेंस है, इस हवाले से बहुत कम मवाद मिलता है। हम ज़बानी कलामी बातें करते हैं, वो इन बातों को नहीं मानते। 50 साल पहले जिन चीज़ों का हम तसव्वुर नहीं कर सकते, मैं टेक्नोलॉजी की बात कर रहा हूँ, आज वो दुनिया बिल्कुल ही बदल गई है। अस्सलाम वालेकुम। नज़रबान बलूचिस्तान के साथ आपका होस्ट कयूम बेदार। नाज़रीन, आज एक ऐसी शख्सियत से आपका तारुफ़ करवाएंगे जो मेरे नज़दीक किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं। अदीब हैं, शायर हैं, कालम निगार हैं और सैलानी तबीयत के मालिक हैं। यानी देश देश घूमने वाले, और उनकी किताबें भी हैं। बलूचिस्तान के अदब के बारे में, सकाफ़त के बारे में, तारीख़ के बारे में उनसे मालूमात लेंगे, शेयर करेंगे। जनाब नूर ख़ान नवाब मोहम्मद हसनी। और आपको बताऊं कि बलूचिस्तान में नवाब, सरदार, वो लक़ब उनका पहले आता है, लेकिन नूर ख़ान साहब ने एक ज़माने में आजिज़ थे, अब नवाब हो गए। ये भी पूछेंगे। खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में आपको। जी बेदार साहब। ये आजिज़ से नवाब तक का सफ़र कैसे रहा? ये क्या मामला है कि पहले आजिज़ थे आप, तखल्लुस रखते थे, फिर नवाब? वैसे शायर को आजिज़ ही होना मांगता है। मैं, आपको पता है कि मेरी जो शुरू वाली शायरी है उसमें मैं आजिज़ तखल्लुस करता था। तो एक दफ़ा मैं टीवी गया तो उन्होंने कहा कि अगर कोई आपका कोई कलाम है तो उसको हम रिकॉर्ड करेंगे। अफजल मेंगल साहब थे, तो उन्होंने उसको देखा। पहले तो नाम पे इतराज़ किया कि ये आजिज़ क्या है यार, जवान आदमी हो, आजिज़ हो गए हो, ये क्या है। मैंने कहा ठीक है, अगर कहते तुम्हारे नाम में ग्रेंजर नहीं है थोड़ा सा, तो मैंने कहा फिर अभी उसको बिल्कुल उसके उलट करते हैं, नवाब कर। अभी नवाब करते हैं उसको, अभी नवाब को बर्दाश्त करो। लेकिन चूंकि आपने मेरे प्रोग्रामों में भी एज ए आर्टिस्ट भी काम किया, ड्रामों में भी काम किया, बल्कि चाकर आज़म में तो आपने हुमायूं बादशाह का किरदार भी अदा किया। उस वक्त आप दुबले पतले और आजिज़ से नज़र आ रहे थे। अब जब से तखल्लुस नवाब रख लिया, माशाल्लाह सेहतमंद भी हो गए। हुमायूं की भी मैं बात करूं कि चाकर आज़म में मामा गिशकोरी साहब जो है ना, दोस्त मोहम्मद गिशकोरी प्रोड्यूसर, वो चाहते थे कि चाकर के दौर में इसके गुज़र को दिखाया जाए, हुमायूं के बलूचिस्तान से गुजरा है, बस ये उसको ग्लिम्प्स एक दिखाना था। तो उन्होंने मुझे सिलेक्ट किया। मैं उस वक्त बिल्कुल ही हुमायूं नहीं लगता था, गेटअप के बावजूद, है ना। मैंने कहा मामा किसी ऐसे फरबा आदमी को जो है ना वो आप लगाओ। तो अब फिर मेरा सीन भी किसके साथ था, अफजाल अहमद जो फिल्म अदाकार बड़े मशहूर ज़माना, और वो चाकर का रोल कर रहे थे, वो तो छाए हुए थे ड्रामे के ऊपर। मेरा एक ही सीन था, मगर मैंने अल्लाह के करम से वो एक सीन भी बेहतर तरीके से किया। जैसा मेरा गेटअप बना था शहनशाही वाला, तो मतलब अजीब सा था। फिर वो जब ड्रामा चला तो परवेज़ सादिक को तो आप जानते हैं, बावलपुर वाले रज़ाक साबिर साहब के दोस्त, तो उन्होंने कहा कि मैंने तारीख़ पढ़ी है, उसमें हुमायूं का और बलोचों की कोई आपस में दुश्मनी नहीं है, मगर जिस तरह से चाकर आज़म में आप लोगों ने हुमायूं को लिखाया है, लगता है कि कोई बदला लिया है हुमायूं से आप लोगों ने। तो मैंने कहा भाई मुझे तो प्रोड्यूसर ने सेलेक्ट किया और मैंने उस रोल को किया, इनकार तो नहीं कर सकता। अच्छा, आते हैं आपकी ज़िंदगी की तरफ। आपकी पैदाइश कहाँ हुई, तालीम कहाँ हासिल की? बेटा साहब, मेरी पैदाइश है ज़िला नवाबशाह सिंध। उसमें तेरी नसरत एक देह है, तो उसमें मेरी पैदाइश हुई। वालिद साहब जो है ना वो ज़मींदार थे। इस तरह से ज़मींदार की हमारी अपनी ज़मीनें नहीं थी, इजारे पर लेकर जो है ना वो ज़मीनें काश्त करते थे। बचपन भी हमारा वहीं गुजरा। मेरा जो है ना प्राइमरी स्कूलिंग मेरी जो है ना गोठ करीम बख्श वगड़
دوڑ جو اسٹیشن ہے اس کے نزدیک کوئی گاؤں ہے وگڑوں کا، وہاں سے میری ابتدائی تعلیم ہوئی. وہ ادھر جو میں نے 5ویں پاس کرنے کے بعد پھر میں ہائی اسکول دوڑ میں جو ہے نا میں نے داخلہ لیا ہائی اسکول میں، اور وہاں سے پھر حیدرآباد بورڈ سے جو ہے نا میں نے میٹرک کیا. میٹرک کرنے کے بعد ذرا تھوڑے سے حالات خراب ہوئے وہاں پہ، ایسی کوئی والد صاحب بھی جو ہے نا وہ بزرگ ہو چکے تھے، تو ہمیں بلوچستان آنا پڑا. تو پھر بعد میں تقریباً سال اگر دیکھا جائے تو 1978 میں میں یہاں بلوچستان میں آیا. تو چونکہ محمد اسنی قوم جو ہے نا یہاں کا، ہمارے ویسی آبا و اجداد ہمارے یہاں کے، تو وہ تو عارضی طور پر وہاں گئے تھے، تو پھر لوکل بنایا. پھر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں مجھے نوکری ملی، وہ کرتے کراتے پھر بعد میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر انفارمیشن کا امتحان دیا. وہ کوئی 91 تھا، 1991. اس میں کمیشن پاس کیا، کمیشن سے امتحان پاس کر کے میں انفارمیشن میں آیا. پھر آہستہ آہستہ ہوتے ہوتے ڈپٹی ڈائریکٹر بنا، پھر ڈائریکٹر بنا، پھر ڈی جی بنا. اور آپ نے 5 وزرائے اعلیٰ کے ساتھ پی آر او کی حیثیت سے کام کیا. ہاں، یہ ایک اچھی بات ہے. مطلب یہ کہ گورنر، پی آر او، ہمارے تو جو پبلک ریلیشن آفیسر ہوتا ہے وہ ہمارے ڈپارٹمنٹ انفارمیشن سے جاتا تھا. تو اللہ کے کرم سے میں نے 5 وزرائے اعلیٰ کے ساتھ کوئی 4.5 سال میرا یہ ٹینیور رہا. تو پوسٹنگ اور نواب مکسی کے ساتھ، نواب مکسی کے ساتھ، اسلم رئیسانی کے ساتھ، اختر مینگل کے ساتھ، صالح بھوتانی کے ساتھ، اور آپ کو اللہ نے کیجیے ظفر اللہ جمالی کے ساتھ، اور نصیر مینگل کے ساتھ. تو ان کے ساتھ میری رفاقت رہی، اور ان کا بڑا میرے اوپر شفقت میرے اوپر رہی کہ انہوں نے ہمیشہ میرے کام کو بھی سراہا، اور میرا خیال بھی بڑا اچھا رکھا. اس لیے میں اتنا لمبا عرصہ وہاں رہ سکا میں، اور صحت مند بھی اسی وجہ سے. اسی وجہ سے. اچھا، آپ کو ٹریولنگ کا بھی شوق تھا، بلکہ ایک یہ ٹریولنگ آپ کو ورثے میں ملی. آپ 55 میں پیدل اچ کے لیے گئے تھے اپنے خاندان کے ساتھ. پیدل کا مسئلہ یہ ہوتا تھا کہ جو آدمی یہاں سے ایران، عراق اور وہاں سے کویت سے ہوتے ہوئے اگر جائے، اس کو لوگ کہتے تھے پیدل. حالانکہ پیدل نہیں ہوتا تھا، کبھی کسی گاڑی میں، کبھی کسی سواری میں، کبھی کسی سواری میں. تو یہ کوئی میں 10 سال کی میری عمر تھی، تو ہم یہاں سے رمضان شریف کے اس میں 1969 میں رمضان شریف کا مہینہ، پہلا رمضان جو شروع ہوا تو ہم لوگ کوئٹہ سے روانہ ہوئے. پھر واپس آ کے پھر بندر عباس میں 7 مہینے ہم لوگ بندر عباس میں رہے. اس سارے عرصے میں وہ 2-2.5 سال جو ہے نا 2.5 سال لگے ہمیں. تو پھر بعد میں جو ہے نا بندر عباس سے دبئی کراس کیا ہم لوگوں نے. پھر دبئی، پھر 71 کی جنگ چھڑی، اور کچھ ایسا ہوا کہ پیسے یہ چینج ہونے والا معاملہ ہو گیا. تو والد صاحب کے پاس چونکہ کوئی بہت زیادہ کرنسی نہیں تھی، 4-5 ہزار تھی. تو انہوں نے کہا کہ میں ٹکٹ لے کے جاتا ہوں. وہ پہلے آ گئے، پھر میں، والدہ اور میرا بھائی، وہ چچا تھا وہاں دبئی میں، تو وہ ہم لوگ پھر لانچوں کے ذریعے آئے. تو یہ بھی اگر اس کا ذکر کریں گے تو یہ بھی سندباد جہازی کی طرح کے قصے ہیں. اچھا، آپ نے باقی کتابیں، ایران گئے تو آپ نے ماشاءاللہ کتاب لکھی، اما یاران بہشت، اردو میں. اسی طرح آپ ایران کا تو ہے وہ فارس کا مسافر، یہ تو ترکمانستان، یہ ترکمانستان گئے. لیکن یہ جو اس میں دلچسپ باتیں ہیں کہ یہ جو 55 میں آپ گئے اور مختلف شہروں میں رہے اور جو کام کاج کیے، مختلف واقعات، یہ آپ کو تحریر کرنا چاہیے. اس پر آپ نے توجہ دی. یہ کہیں پر جو ہے نا میں نے وہ زند بود کے اندر جو ہے نا میں نے تھوڑا سا ایسے سرسری ذکر کیا اس کا، کیونکہ میں جو وہ زند بود جب لکھ رہا تھا وہ بھی سمجھو سوانے ہے ایک قسم کا. تو میں اس کو ٹوٹل سوانے نہیں بنانا چاہتا تھا، اس کو گلمپسز ڈالنا چاہتا تھا. تو اس میں تذکرے ہیں کہ ہم یہاں گئے، ہم وہاں گئے، ہم وہاں گئے. تو مگر یہ کہ جس طرح سے لکھنا چاہیے، آپ کی بات صحیح ہے کہ بچپن سے یہاں سے روانگی سے لے کر وہ واپسی تک جو ہے نا، جو اس کو اگر لکھا جائے تو ایک اور سوانے بن سکتا ہے. مثلا یہ کہ فارس کا مسافر، ہما یاراں بہشت، سفر ترکمانستان، یہ 2 کتابیں ہیں. تو تیسری کتاب تو یہ ہو سکتی ہے کہ تیسری یہ ہو سکتی ہے. اس پہ لکھی. تیسری کتاب میری جو ہے نا، میں کینیا بھی گیا ہوں. اچھا، کینیا میں اس کا سفر نامہ بھی تیار ہے، وہ ایک پبلشر کو دیا ہوا ہے. وہ ابھی وہ کہہ رہا کہ آپ آ جاؤ، اس کو فائنل کرو تو اس کو چھاپتے ہیں.
یارجان بادینی جو میرا دوست ہے، میں ہمیشہ سفر میں ہم لوگ اکٹھے رہے، ایران بھی ہم لوگ اکٹھے گئے، ترکمانستان بھی اکٹھے گئے، باقی گلف کنٹریز میں گئے، اور کینیا میں بھی ہم لوگ اکٹھے تھے، میں اور یارجان. تو وہ لکھا ہوا ہے، وہ اردو میں میرا سفر نامہ ہے، وہ ابھی تک پبلش نہیں ہوا. اس وقت کتنی کتابیں شائع ہو چکی ہیں؟ 7 تو یہ آپ کے سامنے ہے، مگر 8واں جو ہے نا، وہ جو ایران کا سفر نامہ ہے، اس کا سندھی میں ترجمہ ہوا ہے. یہ نواز علی شوق صاحب نے کیا ہے اس کا ترجمہ. تو بڑا اپریشیٹ سندھی بہتر ایک سفر نامہ کی صورت. ویسے بھی ہر انسان اپنی اینگل سے دیکھتا ہے، مشاہدہ کرتا ہے، وہ جو مشاہدات ہے وہ لکھتا ہے. اسی طرح آپ نے اپنی نظر سے دیکھا، میں جاتا ہوں اپنی نظر سے، میرا مشاہدہ الگ ہوگا، آپ کا ایک ہی جگہ 2 سفر کرنے والے بھی اپنے اینگل سے اس کو دیکھ رہے ہوتے. تو مثلا یہ کہ مطلب یہ کہ ہم لوگ جب میں اور یارجان جو ہے نا گئے اس میں ترکمانستان، تو میں کوشش کرتا تھا کہ آثار قدیمہ، لائبریریز یا ان چیزوں کو دیکھا جائے. وہ چونکہ صحافی تھا، وہ لوگوں سے انٹرویوز کرنا چاہتا تھا. گو کہ دونوں چیزیں جو ہے نا، ایک علاقے کی تاریخ کو جاننے کے لیے دونوں چیزیں ضروری ہوتی ہے. مگر میں سمجھتا ہوں کہ جو زبانی باتیں ہوتی ہیں اس میں غلطیاں ہو سکتی ہیں، مگر جو ریکارڈڈ چیزیں ہوتی ہیں، جو کتاب ہے جس میں شائع ہوئی ہے، وہ ایک اتھینٹیکیٹ قسم کا جو ہے نا وہ مواد ہوتا ہے. تو سفر نامے میں ایسی چیزیں جو چیلنج نہ ہو سکیں. بہرحال سفر نامہ رائٹر کو کوئی منع نہیں کر سکتا ہے کہ آپ نے یہ اس طرح سے کیوں لکھا ہے. اس نے جو آبزرو کیا ہے وہ اپنی جو سرگزشت لکھی ہے، تو اس کو چیلنج کوئی نہیں کر سکتا. ویسے نور خان صاحب، یہ ساری کتابیں میرے جو سامنے ہیں، ان کا تقریباً میں نے مطالعہ کیا، لیکن جو کتاب سب سے زیادہ یعنی اس کی معلوماتی اور بلوچستان کے حوالے سے وہ ایک چیز کا جو آپ نے جائزہ لیا ہے، وہ ہے بلوچستان ثقافتی تناظر. اب آپ یہ صرف اس کو کھولیں اور اس کا جو فہرست دیکھیں، بلوچستان خوابوں کا جزیرہ، ٹھیک ہے نا، اس میں آپ نے گوادھر اور یہ ڈسکس کیا ہے. اچھا، بلوچستان تہذیبی و ثقافتی آثار ہیں، تاریخی قلعے اور ثقافتی ورثہ ہے، سندھ اور بلوچستان کے چوکڑنی مقبرے ہیں، بلوچستان سیاحتی افق، امکانات اور پائیدار ترقی. یعنی آپ نے اس وقت دی جو آج ہم دیکھ رہے ہیں اور ہم ڈسکس کر رہے ہیں، خاص کر اپنے نوجوانوں کے بارے. اور یہ کتاب میں سمجھتا ہوں کہ بہت سے بلوچستان میں اردو شاعری بھی ہے، عطاشات بلوچستان کا ترجمان بھی ہے، منیر بادینی اور اس کے حوالے سے ہے، بلوچی شاعری ایک تعارف بھی ہے، ادب اور جدید ٹیکنالوجی بھی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی کتابیں جو ہیں وہ وقت کی ضرورت ہیں، اور خاص کر آج کے نوجوانوں کے لیے. تو آج کے نوجوان کو کتاب کی طرف کس طرح راغب کیا جا سکتا ہے؟ جو آپ کو یاد ہوگا کہ میں جنگ میں لکھتا تھا مضامین، تو جو میرے اچھے ادبی مضامین تھے، ان آرٹیکلز کو میں نے اکٹھا کیا. میں نے کہا اخبار ایک ریکارڈ ہے، وہ گم ہو سکتا ہے. تو یہ اس میں چونکہ معلوماتی باتیں تھیں، میں نے کہا اس کو کتابی صورت میں لانا چاہیے. بلوچستان ثقافتی تناظر، تو جو ثقافت سے متعلق میں نے جو آرٹیکلز لکھے تھے جنگ میں، تو وہ میں نے ان کا انتخاب شائع کیا. تو یہ اللہ کے کرم سے جس کو بھی میں نے دیا ہے، انہوں نے اس کو پڑھا ہے، اور بلوچستان کے بارے میں جو ثقافتی تناظر ہے اس کے بارے میں معلومات ہوئی ہے. مثلا یہ کہ ہمارے آثار قدیمہ ہے، میر گڑھ ہے، باقی بھی بہت سارے آثار قدیمہ ہیں. ہمارے پاس قلعے ہیں، ہمارے پاس گوادر کا پورا بیک گراؤنڈ ہے. تو مطلب یہ کہ ایسی معلومات جو ایک آدمی کو ایک بلوچستان کا ایک اجمالی جائزہ وہ پیش کرتا ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اس قسم کی کتابوں کی ضرورت ویسے بھی اس طرح ہے کہ باقی صوبوں کے بارے میں کتابیں ہمیں ملتی ہیں. سندھ کے بارے میں بہت ساری کتابیں آپ کو ملیں گی، تاریخی کتابیں ملیں گی. ہمارے پاس اس طرح سے موجودہ دور کے اندر بلوچستان کی جو امپورٹنس ہے، اس حوالے سے بہت کم مواد ملتا ہے. تو میں نے کوشش کی کہ اس کا جو انتخاب تھا، چونکہ ان مضامین میں میرا جو کالمز تھے، میرا فوکس بلوچستان کو اجاگر کرنا تھا. تو میں نے کہا ان کو ایک جگہ جمع کر کے
ایک کتاب بنا لی جائے تاکہ وہ ہمیشہ کے لیے ایک ریفرنس بک کے طور پر جو ہے نا یہ کام آ سکے۔ نور صاحب، یہ جو بلوچستان ثقافتی تناظر، اس میں جو جتنے مضامین ہیں، یہ تو اس وقت آپ لکھتے رہے ہیں جب سروس کے دوران اور اس سے پہلے، ریٹائرمنٹ کے بعد بھی آپ لکھتے رہے ہیں، جنگ میگزین میں ابھی بھی شائع ہو رہے ہیں آپ کے مضامین مختلف حوالوں سے، خاص کر بلوچستان کے، وہ بھی تو ایک کتاب سے زیادہ کا مواد ہے۔ میرا اب آگے ارادہ یہی تھا کہ یہ تو ثقافتی تناظر تھا، میں نے بلوچستان کی منرلز کے بارے میں لکھا ہے، باقی جو بلوچستان کا جو پولیٹیکل اکانومی ہے اس کے بارے میں نے لائف سٹاک کے بارے میں لکھا ہے، بلوچستان میں جو چیزیں پوٹینشیل موجود ہے، تو میرا ارادہ ہے کہ اس کو معاشی جو حوالوں سے جو میرے مضامین ہیں ان کو پھر الگ سے ایک کتابی صورت میں لاؤں گا، اس میں بھی اچھی معلومات ہوں گی۔ مطلب یہ کہ ہمارا کیٹل فارمنگ ہے، ہمارے پاس لائف سٹاک ہے، جنگلات ہے، ہمارا ساحل ہے بلوچستان کا، اور ٹورزم کے لیے کتنے امکانات ہیں وہ تو اس میں بھی لکھا ہوا ہے۔ تو اس میں کیا کیا امکانات ہو سکتے ہیں، کہ مطلب یہ کہ ٹورزم بھی ایک شعبہ بن سکتا ہے کہ جس میں بلوچستان کی پولیٹیکل اکانومی کو گرو کیا جا سکتا ہے، تو وہ میں نے لکھے تھے، تو ابھی میرے پاس وہ ریکارڈ میں موجود ہیں۔ میں کوشش کروں گا کہ ان کو پھر الگ سے وہ بلوچستان کی پولیٹیکل اکانومی جس کو کہنا چاہیے اس کے بارے میں وہ مضامین ہوں گے۔ اس طرح کے جو مضامین آپ لکھتے ہیں تو ان پر تو ریسرچ ہونی چاہیے، یہ تو ریسرچ بیسڈ ہے، لیکن ان پہ عمل درآمد ہونا چاہیے، تو کوئی عمل درآمد نہیں ہوا کہ جو آج تک بلوچستان پسماندہ ہے؟ دیکھیے آج کل کے دور میں جو ہے نا، اگر ہم کہتے ہیں نا کہ جو ڈونر ایجنسیز ہیں، IMF ہے، دوسرے لوگ ہیں جو ہمیں امداد دیتے ہیں، اسسٹنس دیتے ہیں، اقوام متحدہ کے بہت سارے ادارے ہیں، ہمارے یہاں جس چیز کی میں کمی محسوس کرتا ہوں کہ ہم زبانی کلامی باتیں کرتے ہیں، وہ ان باتوں کو نہیں مانتے، وہ کہتے ہیں کہ اسٹیٹسٹکس کے اندر ہمارے ساتھ بات کرو، جو چیز آپ کہہ رہے ہو اس کو ثابت کر کے دکھاؤ، امپیریکل ایویڈنس اس کا دو۔ تو جب ہم ان کو متاثر نہیں کر پاتے تو وہ اپنی وہ جو امداد ہوتی ہے، اسسٹنس ہوتی ہے، وہ پھر کہیں اور لگا دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ تو ایسی باتیں کرتے رہتے ہیں۔ تو بس یہ نہیں کہ ہمیں جو چیز لکھنا چاہیے بلوچستان کے حوالے سے، اس میں اسٹیٹسٹکس بہتر ہونا چاہیے، اس کو امپرووڈ ہونا چاہیے، اور دل کو لگنے والی چیزیں ہونی چاہیے نا، کہ ایگزریٹڈ نہ ہو، کوئی بہت ساری چیزیں بڑا چڑھا کر بھی لوگ پیش کرتے، تو ایسا نہ ہو، جو پوٹینشیل حقیقی معنوں میں بلوچستان کا بنتا ہے اس کو لکھنے کی بالکل ضرورت ہے۔ پانی کے وسائل کیا کیا ہو سکتے ہیں، کس میں امپرومنٹ کی ضرورت ہے، مطلب اس پہ بھی میں نے کافی کام کیا ہے۔ اچھا، یہ تو مضامین کے حوالے سے اور آرٹیکل مختلف، شاعری کب شروع کی اور اس میدان میں کیسے آئے؟ میں تو آپ کو پتہ ہے کہ میں 1984 میں جب آپ لوگوں کی براوی ادبی سوسائٹی میں جب میں انٹر ہوا تو میں آرٹسٹ بننا چاہتا تھا، مجھے پتہ نہیں تھا کہ میں شاعر بن سکتا ہوں۔ یہ تو ابھی ایک میرا ناول بھی لکھا ہوا ہے اور میرے سفر نامے بھی لکھے ہوئے، تو مجھے خود پتہ نہیں تھا کہ میں کیا کر سکتا ہوں۔ میرا شوق تھا ڈراموں میں کام کرنا، ٹھیک ہے نا، وہ آپ کو پتہ ہے کہ براوی ادبی سوسائٹی کی طرف سے جو 31 مارچ کو ہر سال ہوتا تھا فنکشن ان کا سالگرہ کا، اس میں میں اسٹیج ڈرامے ہوتے تھے، ایز اے اسٹیج ڈرامے، اس میں ایز اے آرٹسٹ آپ کو پتہ ہے کہ میں نے حصہ لیا۔ پھر میں ریڈیو ٹی وی پر بھی مختلف ڈراموں میں میں نے اپنا شوق تھا۔ پھر جب میں 91 میں جب اس میں آیا انفارمیشن میں، پھر مجھے کوئی اتنا ٹائم نہیں بچتا تھا کہ میں ریکارڈنگ ہو رہی ہے تو صبح سے شام تک آپ انگیج ہیں، ایسا مجھے وقت نہیں مل پا رہا تھا، تو میں نے پھر اس کو تھوڑا سا ترک کیا، یہ لکھنے لکھانے کی طرف میں آیا۔ شاعری اسی طرح آپ لوگوں کو دیکھتے ہوئے کہ بھئی یہ شاعری ہے، اچھا یہ تو شاعری پڑھی، پہلے براوی شاعری کی یا اردو میں پہلے براوی میں شروع کی، اپنی زبان میں کی، پھر اردو میں کی، پھر سندھی، چونکہ سندھی میں بیسک میری تعلیم جو ہے نا میٹرک تک سندھی ہے، شاہ لطیف کو پڑھا ہے، شیخ ایاز کو پڑھا ہے، باقی جو جتنے بڑے شاعر ادیب ہیں ان کو پڑھا ہے، تو ایک رجحان ایسا بنتا گیا کہ مجھے یہ 2 کتابیں چھاپنے کے بعد ابھی اندازہ ہو رہا ہے کہ میں شاعر بھی ہوں۔ تو مطلب بعض اوقات انسان کو خود اپنے پوٹینشیل کا پتہ نہیں ہوتا کہ میں کیا کر سکتا ہوں، تو جب وہ اس کو مواقع ملتے، شاید آپ لوگوں کا ساتھ نہیں ہوتا دوستوں کا، تو میں
इतनी किताबें छापने की शायद जरूरत नहीं कर सकता था। तो माहौल इंसान को मिलता है, सोचने का एक अमल शुरू होता है, तब जाके इंसान जो है ना उस तरफ फिर कदम रखता है। अच्छा, आपने स्टेज ड्रामों से अदाकारी शुरू की, शौक भी था, कितने ड्रामों में हिस्सा लिया? पीटीवी के कौन कौन से ड्रामे जो आपके हिट गए या आपने उनमें काम किया? ब्रावी बलोची के तो कोई 30 के करीब ड्रामों में मैंने काम किया, उसमें अच्छे मेन रोल भी किए। और उर्दू ड्रामों में बहुत कम। इसमें मैं चाकर आज़म में एक सीन था मेरा, हुमायूं का किरदार अदा किया। फिर एक और ड्रामा था, वो नाम याद नहीं आ रहा, उसमें अयूब खोसो था, नूर मोहम्मद लाशारी साहब थे। उसमें मैंने एक मतलब मुझे उन्होंने बस ऐसे पार्ट टाइम अदाकार के तौर पर रखा हुआ था। मैं अपने जुस्से के हवाले से जो है ना डॉक्टर, वकील और ये इस तरह के किरदार जो है पढ़े लिखे किरदार में अच्छा लगता था। तो बस इसी तरह रहा। फिर बाद में जब मैं बहुत ज़्यादा मसरूफियत मेरी रही उधर अपने इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट में, तो फिर मैंने ये इस चीज़ की तरफ तवज्जो देना कम कर दिया। शायरी तो सुनाए अपनी बिरावी की, कितने मजमूए छपे हैं? मेरे 2 मजमूए, एक आपके पास वहाँ है, एक धमाल है, एक दमचर है। हाँ, दमचर है। एक धमाल है, एक दमचर है। उर्दू सुनाऊँ आपको, क्या सुनाऊँ मुझे बताएं? दोनों सुनाए आप, उर्दू भी सुनाए, सिंधी भी सुनाए और बिरावी भी सुनाए। ये एक आज़ाद नज़म है, मुख्तसर सी ना। अजब इस जिंदगी का सिलसिला है, वाह। बस एक यादों की भारी पोटली है, अजब सी अबतरी में मुब्तला है, नहीं रिश्ते रहे ना वो मरासिम, न वो कैफो सुरूर अंजुमन है, वाह। न कुछ हासिल न एहसासे जिया है, नए इस दौर आफत इब्तला में पुरानी सोच के धारे बदल कर देख लेते हैं, हयाती के मानी पर दोबारा गौर करते हैं, वाह वाह, ज़रा कुछ और करते हैं। कुछ सिंधी का कलाम सुनाए। सिंधी का सुनो। नमन तोहजन नयापन में नौ ऐलान डिसजे थो, वईदन वायदन में पिड़ नौ पैमान डिसजे थो, दवाऊं ऐं सतियूं फकियूं पढ़ी कुल 4 बख्शियासी, संदे दिल जे खजाने में नौ दरमान डिसजे थो, फिटल बंबोर मां निकरी रिड़े थी हुआ ऋण पट में, वाह। फिटल बंबोर मां निकरी रिड़े थी हुआ ऋण पट में, ससी के पंहिंजे तुरबत में नौ मकरान डिसजे थो, वाह। सचल सरमस्त ऐं सरमद खे पियो मंसूर कूकारे, मगर हुरखे त करबल में नौ मैदान डिसजे थो, वाह। ही मेलो सोई आहे जो जितकित लगे हर साल, वाह। ही मेलो सोई आहे जो जितकित लगे हर साल, संदे दरबार दुनिया में नौ दरबान डिसजे थो, वाह। सभई दूल्हे सभई दोदा ऐं दरिया खान सूर्य सब, सभिन खे पंहिंजे लश्कर में नौ मर्दान डिसजे थो, वाह। नमन तुंहिंजन नियापन में नौ ऐलान डिसजे थो, वईदन वायदन में पिड़ नौ पैमान डिसजे थो। बहुत खूब, बहुत। अच्छा नूर खान साहब, अब आते हैं, आज का जो नौजवान है वो अपने मुस्तकबिल की तरफ तवज्जो नहीं दे रहा है, वो भटका हुआ है, क्यों? वजह क्या है? देखें, एक बात तो हम बुजुर्गों को सोचना चाहिए कि दुनिया एक नुक्ते पर नहीं खड़ी है। अगर मैं ये कहूँ कि 50 साल पहले जिन चीज़ों का हम तसव्वुर नहीं कर सकते, मैं टेक्नोलॉजी की बात कर रहा हूँ, आज वो दुनिया बिल्कुल ही बदल गई है। मतलब लोगों ने इसका सोचा ही नहीं था। अब 10 साल बाद मुझे पता नहीं है कि इससे और क्या चीज़ें हमारे सामने जो है ना दुनिया एक नए अंदाज से आएगी। टेक्नोलॉजिकल तब्दीलियाँ ये तो आएंगी, इसको रोका नहीं जा सकता, मगर बात यह है कि उस टेक्नोलॉजिकल चीज़ का इस्तेमाल हम कैसे करते हैं। मतलब हमने जब हमें ये मोबाइल मिला तो हमने समझा कि तालीम का भी मखज़न यही है, ख़जाना यही है।
रिकॉर्डिंग भी इसी से होगी, सब कुछ इसी से होगा, हो तो जाएगा, कैमरा भी है, डायरी भी है, मगर किताब भी हो है। तो जाएगा, मगर वो क्वालिटी नहीं रहेगी ना। ठीक है ना, जो चीज़ें तारीख के अंदर रहती हैं, वो फिल्म है, वो अदब है, वो जो भी चीज़ें जिसमें सिक्कत होती है वो रहती है, बाकी चीज़ें डिलीट हो जाती है, ऑब्सलीट हो जाती है। ठीक है ना, तो नौजवान को ये सोचना चाहिए कि इसका बेहतर यूज़ करे, आप करें उसको, मगर ये कि इसके बदले में बहुत सारी चीज़ों को तर्क ना करें ना। मसलन इससे आपको एक बेसिक इन्फॉर्मेशन, मैं अभी चैट जीपीटी पे जाता हूँ, मुझे किसी चीज़ के बारे में बेसलाइन इन्फॉर्मेशन चाहिए होता है, मैं लिखता हूँ अब्दुल कयूम बैदार, वो जितना इन्फॉर्मेशन उसने स्टोर किया हुआ वो मुझे दे देता है, ही इज़ ए पोएट, ही इज़ फलाना, ही रिटायर्ड फ्रॉम पीटीवी फलाना, ठीक है, जितना उसके पास मवाद होगा। मगर ये कि बैदार सोचता कैसे है, वो तो मुझे बैदार से मिलना पड़ेगा, या उसकी तहरीरें मुझे पढ़नी पड़ेगी ना। तो आज का नौजवान छोटी सी मेहनत से बड़ा एक जस्ट लगाना चाहता है और एक जंप लगाना चाहता है, जबकि कामयाबी इस तरह नहीं है। एक दफ़ा आप उसमें कामयाब हो सकते हैं, रोज़ रोज़ नहीं होंगे। रोज़ रोज़ के लिए ये है कि आपको जो मौजूदा इल्म के जो ख़जाने हैं उनसे आपको इस्तिफ़ादा करना पड़ेगा। जो नौजवान मेहनत करते हैं, कमीशन का इम्तहान देते हैं, वो तो उनके लिए तो ठीक है, वो अपना मंजिल वो समझते हैं, लेकिन जो उससे रह जाते हैं अब वो सोचते हैं कि यार हमें फ़ौरन ये डिग्रियां हैं हमारे पास, सब कुछ है, नौकरी नहीं है, और वो भी सरकारी। देखिए बात ये कि सिर्फ डिग्री तो किसी नौकरी के लिए आपकी गारंटी नहीं है ना कि आप मैंने डिग्री ले ली है तो मुझे नौकरी लाजिम मिलनी चाहिए। तो मसला ये कि नौजवान का ये मायूसी वाली बात, देखिए ना, मायूसी फिर एक नफसियाती अमल है कि जिसमें आपने एक अटेम्प्ट किया, नहीं हुआ, भाई आप अपना तजिया करो, मैं कहाँ पे मेरी खामी थी, किस चीज़ में मैंने सुस्ती की, उस खामी को दूर करो, और बिलाखिर मेरा यकीन होता है कि वो आप जिस मंजिल को आपने ज़हन में रखा है उस मंजिल तक आप रसाई हासिल करेंगे। तो अगर आप बीच में कहेंगे कि नहीं और अब इस दफ़ा भी मैंने फ़ेल होना है, तो फिर पिछली बार भी मैंने किया था, नहीं, एक अटेम्प्ट में नहीं हुआ तो दूसरे अटेम्प्ट में करो। और आजकल के दौर में देखें ना, हम मुलाजमत समझते हैं कि खाली सरकारी शोबे की मुलाजमत हो, अब तो दुनिया यहाँ पहुँच गई है कि एक ज़माना आएगा कि अगर हमारी आईटी के ये औजार बहुत ज़्यादा फ़ाल हो जाए, इसमें अपॉर्चुनिटीज़ हो जाए, तो लोग सरकारी नौकरी के लिए प्रेफर ही नहीं करेंगे जाना, वो अपना टाइम का ज़िया समझेगी उसको। इसमें इतनी अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए क्रिएट हो रही हैं, नई जो टेक्नोलॉजिकल जो एडवांसमेंट हो रही है। नौजवानों को नौकरियां नहीं मिल रही हैं। आप माशाल्लाह 60+ हैं, उसके बावजूद भी आप अभी भी सर्विस कर रहे हैं, और हमारे बहुत से दोस्त इस तरह कर रहे हैं। देखिए बात ये कि एक तो सर्विस के अंदर जो है ना, जो 60 ईयर्स का है सुपरन्यूएशन एज, उस पर आपको रिटायर होना है, मगर ज़िंदगी का एक कामा तो हो सकता है, ये फुल स्टॉप तो नहीं है। ठीक है ना, इस दौरान में मैंने जो तजुर्बात हासिल किए, अगर उसको बेहतर इस्तेमाल करने का जो है ना कहीं मुझे मौका मिलता है तो मैं क्यों ना करूं। लोग बुरा भी मनाते हैं नौजवान कि भाई आप लोग बूढ़े हो गए हो, अभी घर बैठो आराम से। भाई मैं जिस काम में मुझे लगाया गया है उसको बेहतर तरीके से अंजाम कर सकता हूँ, और तो औज़ार में मुतसिब के ऑफिस में आप इस वक्त मसरूफ़ हैं। मैं करता हूँ जो काम मैं कर सकता हूँ। तो अब ये तो नहीं है कि आदमी, मैंने 40 साल की उम्र में जो है ना मैंने ड्राइविंग सीखी है, फर्स्ट टाइम, मैं 60 साल के बाद मैं कहूँ कि जी बस अभी तो मेरी आंखें काम नहीं कर रही। हाँ, आंखें काम ना करें तो ड्राइविंग नहीं करना चाहिए, मगर अगर मैं फिट हूँ, मेडिकली फिट हूँ, तो मैं ड्राइविंग करूँ, क्यों ना करूँ। मतलब मेरी आंखें ठीक है, मेरा ब्लड प्रेशर ठीक रहता है, मेरा दिल की धड़कन मेरी सही है, मैं सब चीज़ों में अपने आप को फिट समझता हूँ, तो मैं वो काम करूँ। तो मतलब ये कि नौजवान नस्ल को देखिए ना, अब ये भी नहीं हो रहा है कि सारे हम लोग बूढ़े काम कर रहे हैं, सारे बूढ़े हम लोग एम्प्लॉय हो रहे हैं, नौजवान भी अपने अपने शोबों में आ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि नया ब्लड आ रहा है,
मतलब जिन दफ्तरों में हम लोगों ने काम किया वहाँ से रिटायर हुए, तो अभी मैं जाता हूँ, मुझे 6-7 साल हुए रिटायर हुए, तो वहाँ जाता हूँ तो नए नए लड़के मुझे नज़र आते हैं, भाई ये तो उस वक्त नहीं था, बोले ये 2 साल होते हैं इसको। और एक्टिव है, काम कर रहे हैं, करते हैं। अब ये तो नहीं है कि हर वक्त एक नस्ल के लोग ही काम करते रहेंगे, हम अपना काम करके जितना कर चुके, जितना कर सकते हैं हम करेंगे। नई नस्ल आएगी, उसको इन जिम्मेदारियों को संभालना है और बड़ी एफिशिएंट तरीके से संभालना है। किसी पर कोई ब्लेम लगाए बगैर, किसी को जो है ना मलामत किए बगैर कि इसकी वजह से मैं नाकाम हो गया, नहीं। माशरा जिस तरफ जा रहे हैं, माशरे ने जो यार्डस्टिक बनाए हैं या जो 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 क्राइटेरिया बनाया है, माशरे को करने दो। अगर इज्तमाही तौर पर वो बहुत सारी बुराइयों का शिकार है तो आप अपने आप को सिर्फ उससे बचा सकते हो, उसको आप ठीक नहीं कर सकते हो। ठीक वो करेगा कि जिसके पास कोई इख्तियार होगा, कोई डंडा होगा जो ठीक कर सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया नूर खान साहब कि आप आए, अपनी शायरी भी सुनाई, अपने सफ़रनामों के हवाले से भी बात की, नौजवानों के हवाले से भी बात की, और आपकी माशाल्लाह अदाकारी भी बहुत अच्छी रही। और चूँकि मैं प्रोड्यूसर था, मैं ड्रामों में भी आपने नहीं कहा कि यहाँ अदाकारी का मुजाहरा करो तो मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता। बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, नूर खान नवाब मोहम्मद हसनी, आपने उनकी बातें और उन्होंने जो अचीवमेंट्स, जो काम किया है, ये तमाम किताबें हमारे सामने जो पड़ी है, ये उसकी काविशें हैं। और इसी तरह हमारी कोशिश होगी कि हम अपने इसी तरह के मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को आपसे मुतारिफ़ करवाएं। और उनका यही कहना है कि नौजवान हमारा मुस्तकबिल है, अब उन्होंने ही इस मुल्क को संभालना है, वही आएंगे और हमारी जगह उन्होंने संभालना है। इसी के साथ कई बेदार को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।